बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। और आज 21 अप्रैल हम बात करेंगे चंद अहम इश्यूज़ के ऊपर। कल अफसार आलम साहब को जो है वो अचानक गोली लगती है, और ये गोली लगना कितना बड़ा ड्रामा था इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगी कि इस सारे ड्रामे में जो है वो कौन कौन मुलविस निकला, किसने इसमें अपना किरदार अदा किया। अफसार आलम पर जो है वो कल शाम F11 पार्क में एक मुबैना हमला होता है, जिस पर अफसार आलम साहब की जानिब से बयान भी दिया जाता है कि, और वो बयान क्या था कि मैं वॉक कर रहा था कि इस दौरान जो है वो एक नामालूम शख्स मेरे सामने आकर खड़ा हो जाता है। 27-28 साल उसकी उम्र थी, और मुझे पेट में गोली मारता है, और वो गोली भी जो है वो पेट के दाएं साइड पर लगती है। सबसे पहले तो नाज़रीन ये कि पेट में गोली लगना और वो भी दाएं साइड पर लगना, ये इक़दाम कत्ल में नहीं आता। मेरी इस हवाले से जो है वो चंद सीनियर वकला से बात भी हुई कि ये केस जो है ये इस तरह से इन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया है, इनको पेट में गोली लगी है दाएं साइड पर, तो ये क्या मामला है। तो उनका यही कहना था कि कानून के मुताबिक, और जो भी अब हम तो कानून को इतना बेहतर समझते नहीं है जितना एक सीनियर वकील जो है वो हमें बता सकता है, तो उनका यही कहना था कि पेट में दाएं साइड पर गोली लगना ये इक़दाम कत्ल में नहीं आता। अच्छा, इस हवाले से जो है वो अब दूसरी बात यह है कि ये इतना हसीन इत्तेफाक है कि ऐसा ही ठीक यही मामला जो है वो हमारे एक बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब, उनके साथ भी पेश आता है। अब ये मामला क्या था इसको आगे चल कर देखते हैं, लेकिन ये दोनों जो है वो वाक़यात सेम है, दोनों को पेट में दाएं साइड पर गोली लगती है। अफसार आलिम साहब जो है वो अपनी ही गाड़ी में हस्पताल जाते हैं, किसी एम्बुलेंस को कॉल नहीं की, किसी की मदद नहीं मांगी, अपनी गाड़ी में जा रहे हैं और अपना बयान रिकॉर्ड करवा रहे हैं। और वो बयान क्या है, और ये बयान जो है वो उनके ट्रीटमेंट से पहले का है। अब इस बात पे ज़रा गौर कीजिएगा कि एक ऐसा शख्स जिसको पेट में गोली लगी है अपनी ही गाड़ी में वो हस्पताल जाने की कोशिश करता है, और दौरान सफ़र जो है वो बड़ा फ्रेश फील कर रहा है, और ऐसा लग रहा है कि उसको तो कोई सुई भी नहीं लगी, ऐसा लग रहा था उनके एक्सप्रेशन से, लेकिन पेट में गोली लगी है। और वो अपना बयान रिकॉर्ड करवाते हैं, और ये बयान जो है वो ट्रीटमेंट से पहले का है, ये बयान हस्पताल पहुंचने से पहले का है। उन्होंने ज़रा भी देर नहीं लगाई, उन्होंने थोड़ा सा भी इंतज़ार नहीं किया कि पुलिस को तो आने दो, पुलिस को मेरे तक पहुंचने दो, पुलिस मेरा बयान रिकॉर्ड करेगी और फिर वो मीडिया पर जो है वो चलेगा। लेकिन नहीं, उन्होंने अपना बयान जो है वो खुद रिकॉर्ड करना ज़्यादा ज़रूरी समझा, उसको नशर करना भी ज़रूरी समझा। अपने बयान में जो है वो अफसार आलम साहब क्या कहते हैं, वो वाक़े की तफसील बताते हैं, और साथ ही जो है वो ये भी कहते हैं कि मैं चुप नहीं रहूँगा, मैं खामोश नहीं रहूँगा, मेरी आवाज़ को दबाने की कोशिश, मेरी आवाज़ जो है वो दबाने की कोशिश ना की जाए। लेकिन नाज़रीन यहाँ जो हैरानगी की बात है वो ये है कि इधर अफसार आलम साहब को गोली लगती है, उधर जो है वो दो ट्वीट सामने आते हैं, और ऐसा लगता है कि ट्वीट करने वाले को पहले से मालूम था कि ये कार्रवाई होने वाली है, ये हमला होने वाला है, या शायद ये सारा प्री प्लान हमला ही था। अच्छा, एक ट्वीट तो आता है लंदन से मियां नवाज शरीफ साहब का, दूसरा ट्वीट आता है उनकी साहबजादी साहिबा मरियम नवाज़ का। तो लेकिन यतीम खाना चौक में जो कुछ होता रहा, लाहौर जो कि इनका अपना घर है, इस शहर में जो कुछ होता रहा 2 दिन, इस पर जो है ये दोनों बाप बेटी कुछ नहीं बोले। लेकिन अफसार आलिम पर हमला इतना हसास मामला था, इतना संगीन मामला था कि ये दोनों अजीम हस्तियां जो है वो फ़ौरन मैदान में आ जाती हैं और ट्वीट करती हैं। नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि ये सिविल सुपरमेसी की एक बड़ी आवाज़ थी पाकिस्तान में, इसको दबाने की कोशिश की गई है, इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है, जिससे जमहूरियत को जो है वो बड़ा ख़तरा है। मरियम नवाज साहिबा ने अफसार आलम की वीडियो शेयर की, और सबसे पहले तो अपने वालिद साहब का जो ट्वीट है उसको रीट्वीट किया, अफसार आलम साहब की वो वीडियो शेयर की जो वो अपना वीडियो बयान दे रहे हैं, और साथ ही कहती हैं कि ये जमहूरियत पर बड़ा हमला है, आज़ादी सहाफ़त पर हमला है, ये वो ताकतवर हल्के हैं जो हमेशा बोलने वाले की आवाज़ दबाने की कोशिश करते हैं, ये आवाज़ें बंद करने की कोशिश करते हैं, ये सिविल सुपरमेसी पर हमला है, और बला बला जितना भी वो बोल सकती थी उन्होंने बोला। लेकिन ये मामला जो है वो यहाँ ख़त्म नहीं होता।
اس سارے کھیل میں، اس ساری کیمپین میں ہماری جو ایک اور عظیم ہستی ہے، ایک اور عظیم صحافی ہیں، حامد میر صاحب، جو کہ کبھی بھی آپ کو معلوم ہے کہ آج کل جو ہے وہ نواز شریف اور مریم نواز کے پرسنل سیکرٹری کہہ لیں، ترجمان کہہ لیں، سمجھے جاتے ہیں۔ حامد میر صاحب کا بھی ٹویٹ سامنے آتا ہے، پہلے تو وہ اپنے لیڈر نواز شریف صاحب کا ٹویٹ جو ہے وہ ری ٹویٹ کرتے ہیں، ساتھ ہی جو ہے وہ ایک ٹویٹ بھی کرتے ہیں، اور وہ ٹویٹ کیا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے بتاؤں گی کہ ابھی ابصار عالم صاحب سے ہسپتال میں ملاقات ہوئی، مجھے دیکھتے ہی ابصار عالم نے کہا کہ گولی لگنے کے بعد سب سے پہلے مجھے تم یاد آئے، تم نے بھی کراچی میں گولیاں لگنے کے بعد دوستوں کو فون کیے تھے، میں نے بھی حملے کے بعد فون پر دوستوں کو بلا لیا۔ ابصار عالم پرعزم دکھائی دیے، مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہے۔ سب سے پہلے تو ناظرین آپ اب یہ بات ذرا غور سے سنیے گا کہ حامد میر صاحب جو ہے، ساتھ ہی وہ اپنی ابصار عالم کی اور خواجہ آصف صاحب کی ایک تصویر بھی شیئر کرتے ہیں اس ٹویٹ کے ساتھ۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ پہلے تو اس ٹویٹ میں انہوں نے جو ہے وہ اپنے واقعے کی یاد دہانی کرائی ہے لوگوں کو کہ مجھ پر بھی ٹھیک ایسا ہی حملہ ہوا تھا، ایسا ہی نامعلوم حملہ مجھ پر ہوا، اور ابصار عالم کو سب سے پہلے جو ہے وہ میں یاد آیا، ابصار عالم صاحب کو اللہ یاد نہیں آیا، ابصار عالم کو اپنا آخری وقت یاد نہیں آیا۔ اگر وہ خدا نہ خواستہ وہ گولی کہیں اور بھی لگ سکتی تھی اگر یہ ڈرامہ نہ ہوتا، لیکن اللہ رسول یاد نہیں آیا، ان کو یاد آئے ہیں تو حامد میر صاحب یاد آئے ہیں۔ یہ ٹویٹ کی ہے حامد میر صاحب نے، اور یہ بات جو ہے وہ یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ اپنے پروگرام میں جو ہے وہ ابصار عالم کے حوالے سے خصوصی سیگمنٹ کرتے ہیں جس میں کہتے ہیں کہ اب یہ بھی کوئی نامعلوم قاتل ہوں گے، یہ بھی کوئی نامعلوم حملہ ہوگا۔ انہوں نے بھی اداروں پر الزام لگایا۔ یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہماری فوج جب کسی کو غائب کرواتی ہے تو ویسے کسی پارک سے اٹھا کر لے جائیں گے، یا آئی ایس آئی جب کسی پر حملہ کرواتی ہے، فوج کسی پر حملہ کرواتی ہے تو کیا وہ ایسے ہی کسی عام سے بندے کو جو ہے وہ کہیں پر بھی بھیج دیں گے کہ کسی پر بھی جا کر جو ہے وہ گولی چلا دے، نہ کوئی وقت دیکھیں گے نہ کچھ اور دیکھیں گے، بس یہ کہ آپ نے جو ہے وہ فلانے بندے پر پیٹ میں دائیں سائڈ پر خصوصی جگہ بتاتے ہیں ادارے کہ اس سے جو ہے وہ اس بندے کو نقصان نہیں ہونا چاہیے، وہ جو ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہے اس میں کوئی خلل نہیں آنا چاہیے، وہ ویڈیو جو ہے وہ ریکارڈ کرے، اتنا ٹائم آپ نے اس کو دینا ہے، اور یہ اس طرح سے جو ہے وہ فوج آئی ایس آئی جو ہے وہ ایک عام انسان پر یا ایک خاص شخص پر جو ہے وہ حملہ کرواتی ہے۔ تو یہ سارا ڈرامہ تھا، اور اس میں جو ہے وہ مریم اورنگزیب صاحبہ بھی چیختی ہوئی کود پڑتی ہیں، پی ایم ایل این جو ہے وہ اپنا سوشل میڈیا جو ان کا سیل ہے اس سے ٹویٹر پر ایک کمپین شروع کروا دیتا ہے۔ یہاں پر یہ ساری تفصیلات رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ وہ ڈرامہ تھا جس کو میں نے بے نقاب کرنے کی کوشش کی، کہ یہ وہ حملہ تھا جس کو میں نے بے نقاب کرنے کی کوشش کی، اور اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھتی رہوں گی۔ فی الحال اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ۔